बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। ऐ अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। नाज़रीन इकराम, रात गए इंतहाई तशवीशनाक डेवलपमेंट्स हैं पाकिस्तान के वजीर दाखिला, और अगर हम ये कहें कि मौजूदा हुकूमत में सबसे ज़्यादा बाइख्तियार शख्सियत मोहसिन नकवी के हवाले से, मोहसिन नकवी की सेहत इंतहाई तशवीशनाक है और इस वक्त मोहसिन नकवी अस्पताल में दाखिल हैं। ये डिटेल्स क्या हैं, बैरून मुल्क मामला क्या चल रहा है, माजरा क्या है, इस हवाले से कुछ एक्सक्लूसिव इनसाइड डिटेल्स हैं, जबकि कुछ और सोर्सेज जो हैं वो मोहसिन नकवी के हवाले से कुछ और क्लेम्स भी कर रहे हैं। इन सारे के सारे क्लेम्स जो हैं इन्हें हम एनालाइज कर लेते हैं। इसके साथ ही साथ दूसरी बड़ी डेवलपमेंट है इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान। आपको मालूम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, जो बाहर दस्तयाब लीडरशिप है, उस पर क्वेश्चंस उठते रहते हैं। इमरान खान साहब की बातें मनोअन वो नहीं पहुंच जाते। इमरान खान साहब की बातें अगर मनोअन अवाम तक पहुंच रही हैं तो उसमें खान साहब की फैमिली का, उनकी बहनों का एक कलीदी किरदार है। अलीमा खान साहिबा जो हैं अब वो निशाने पर आ चुकी हैं और उनके साथ बड़ी अनहोनी हुई है। उन्हें तलब किया गया है, शहर इक़्तिदार में 6 घंटे तक उनसे तफ्तीश हुई है। इस हवाले से कुछ इनसाइड डिटेल्स आपके सामने रखूंगा। जबकि साथ ही साथ नाज़रीन इकराम, इस हुकूमत के लिए अपोजिशन इत्तेहाद की तरफ से एक बड़ा सरप्राइज है। अब से कुछ देर पहले एक इजलास खत्म हुआ है इस्लामाबाद के अंदर, एक बड़ी बैठक हुई है और ये बैठकें जो हैं ये लगातार हो रही हैं और इस गिरती हुई हुकूमत की, इस निज़ाम की दीवार को आखिरी धक्का किस तरह से अपोजिशन इत्तेहाद देने जा रहा है। और इमरान खान साहब ने जब इस अपोजिशन इत्तेहाद के अस्करी क़यादत की ब्रीफिंग के बाइकआउट के फैसले की तायीद की है, उसके बाद से मंजरनामा वैसे ही बदल चुका है। सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूं कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सबसे बड़ा हथियार है, इमरान खान की जो सबसे बड़ी ताकत है, उसे हर तरह से कंट्रोल करने और उस हथियार को नाकारा बनाने की कोशिशें हो रही हैं। वो हथियार क्या है? वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया है। हमने गुज़श्ता दिनों के अंदर भी देख लिया कि दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयों के बजाय पीटीआई के सोशल मीडिया पर क्रैकडाउन बढ़ाया गया है। अब दो तरह की स्ट्रैटेजीज जो हैं वो इस वक्त लगाई जा रही हैं। ये स्ट्रैटेजीज क्या है? एक स्ट्रैटेजी ये है कि पीटीआई के बंदों को उठाओ, पीटीआई के बंदों को पकड़ो और एक डर और खौफ की फजा बनाओ ताकि सोशल मीडिया पर कोई बात ना करे। दूसरी स्ट्रैटेजी ये है कि जी इमरान खान साहब को उनके कुछ पार्टी रहनुमाओं के जरिए ये मैसेज भेजो कि खान साहब अपने सोशल मीडिया को कंट्रोल करें, सेक्रेटरी इत्तलात के अंडर आए, कोई ट्वीट इधर उधर नहीं होना चाहिए मर्जी के खिलाफ, पार्टी पॉलिसी के खिलाफ। खान साहब तक जब ये बात पहुंची तो उन्होंने इसके ऊपर ना असबात में बात की, ना इस पर इनकार किया। खान साहब ने कहा आगे बढ़ो। खान साहब ने इस बात को इग्नोर किया बिकॉज इमरान खान साहब नोज द पावर ऑफ हिज सोशल मीडिया। ठीक है, अब ये चाहते हैं कि खान साहब खुद ही अपने सोशल मीडिया को डिसफंक्शनल कर दें, तो ऐसा तो होने से रहा। अब ये हर तरह से आम कारकुन को, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को उठाएंगे डर बनाने के लिए, खान साहब के पास ऑफर्स भेजेंगे। फिर एक जेआईटी बनाई हुई है, प्रेफरेंसेस रियासत की। आप यहां से समझ लें कि आईजी इस्लामाबाद की सरबराही में एक जेआईटी है जो पीटीआई के सोशल मीडिया को इन्वेस्टिगेट कर रही है। फिर ये जेआईटी जो है ये जुल्फी बुखारी, बैरिस्टर गौर सबको बुला रही है। जिब्रान इलियास जो कि पीटीआई का, जिसे आप हकीकी मानों में गुमनाम हीरो कहते हैं, सोशल मीडिया के हेड हैं जी पीटीआई के, अजहर मशवानी, ये सब लोग इस वक्त निशाने पर हैं। क्यों? क्योंकि ये इमरान खान की आइडियोलॉजी जो है उसे खत्म नहीं होने दे रहे, उस पर कॉम्प्रोमाइज नहीं होने दे रहे और बल्कि उस पर पहरा दे रहे हैं। यानी अगर कोई बीच में वारदात डालता है तो उस पर पहरा देता है सोशल मीडिया, तो जाहिर बात है गुस्सा है। फिर अलीमा खान साहिबा जो हैं वो इमरान खान साहब की बात को फिल्टर किए बगैर मनोअन आपके और मेरे सामने रखती हैं। अब इस सब के अंदर अलीमा खान साहिबा जो हैं उन्हें भी जेआईटी जो है उसने बुलाया और आप अंदाजा करें कि कप्तान की बहन से जेआईटी ने तकरीबन 6 घंटे सवालात किए हैं और पीटीआई के सोशल मीडिया अकाउंट्स और उनकी मैनेजमेंट के बारे में पूछा। जराये ये बता रहे हैं और पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया के जराये ये बता रहे हैं, तो यहीं से आप समझ जाइएगा क्योंकि इसे हमने उस एंगल से ही देखना है कि मीडिया को क्या खबर फीड की गई है। अब मीडिया ये कह रहा है कि जी जेआईटी ने अलीमा खान से पूछा कि जिब्रान इलियास से आपका क्या ताल्लुक है। इस पर अलीमा खान ने कहा कि जिब्रान इलियास से कभी नहीं मिली, लेकिन राब्ता रहता है और वो जिब्रान इलियास को ट्वीट्स भेजती हैं जो वो पोस्ट करता है। जराये का कहना है कि अलीमा खान ने कहा कि उनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं, सारी जद्दोजहद भाई के लिए कर रही हैं। कुछ लोग बानी पीटीआई का नाम बेचकर पैसा कमाना चाहते हैं। जेआईटी ने पूछा कि आईएमएफ के कर्ज के हवाले से क्यों बयान दिया। अलीमा खान ने जवाब दिया कि ये हमारे पैसे हैं तो हम सवाल कर सकते हैं। जराये ने बताया कि अलीमा खान ने कहा कि बानी पीटीआई और पार्टी ऑफिशियल अकाउंट्स को अपनी पोस्ट भेजते हैं जो वो लगाते हैं और जेआईटी से दौरान तहकीकात अलीमा खान साहिबा जो हैं, अब ये सरकारी मौक़िफ़ है कि वो उलझ भी पड़ी और गुस्से का इजहार भी किया। ऑल्दो आई डोंट थिंक कि इस तरह की चीज़ जो है वो ही होगी, लेकिन इन्होंने अब इसी तरह से मुल्क के मामलात लेकर चलने। असल चीज़ ये है कि ये पीटीआई के सोशल मीडिया से खौफजदा है और इन्होंने खान साहब की हमशीरा, जिनका पॉलिटिक्स से कोई ताल्लुक नहीं है, उन्हें भी नहीं बख्शा। बल्कि खान साहब ने आज स्टेटमेंट दी ना कि भाई इससे पहले हमने देखा
کہ یحییٰ خان جو ہے اس نے شیخ مجیب کی بیوی کو گرفتار نہیں کیا, ضیاء نے ذوالفقار علی بھٹو کی بیوی کو گرفتار نہیں کیا, جنرل مشرف نے کلثوم نواز کو گرفتار نہیں کیا, لیکن موجودہ اسٹیبلشمنٹ مجھے تکلیف دینے کے لیے میری بیوی کو بھی گرفتار کر کے جیل میں ڈالا ہوا ہے. تو خان صاحب کی بہنیں جو ہیں اب انہیں بھی نشانے پر لیا جا چکا ہے. خان صاحب کی بہنیں جو ہیں انہیں بھی 6-6 گھنٹے تک اگر آپ تفتیش ان سے کر رہے ہیں جس کی تک بھی نہیں بنتی, اور کیا اس طرح سے سوشل میڈیا مینج ہو جائے گا, کیا اس طرح سے زبان خلق جو کہ نقارہ خدا ہوتی ہے کیا وہ خاموش ہو جائے گی؟ تو ایسا ہوتا نہیں ہے. یہ چیز آپ کو سمجھنی پڑے گی, آپ کو حقیقت کا ادراک کرنا پڑے گا, آپ کو گراؤنڈ ریالٹیز کو دیکھنا پڑے گا, بیکاز دیٹ از سم تھنگ وچ از ویری امپورٹنٹ. اچھا, اب اس کے ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اپوزیشن اتحاد اس سے پہلے بھی پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ نے تو 14 نام دے دیے, مائنس عمران کرنے لگے تھے. پھر محمود خان اچکزئی, علامہ راجہ ناصر عباس اور پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا وہ میدان میں آیا. انہوں نے وہ جو پورا ایک پلاٹ تھا وہ فائل کیا, انہوں نے ناکام بنایا وہ منصوبہ. اور اس وقت جو اپوزیشن اتحاد ہے وہ بہت تیزی سے مضبوط ہوتا جا رہا ہے. اب ایک ڈیولپمنٹ ہے, تحریک تحفظ آئین پاکستان کے ترجمان اخندزادہ حسین یوسفزئی, انہوں نے پریس ریلیز جاری کیا ہے. کہتے ہیں کہ سابق سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکر کی جانب سے اپوزیشن رہنماؤں کے اعزاز میں دعوت افطار منعقد ہوئی, جس میں سربراہ جمیعت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان, تحریک تحفظ آئین پاکستان کے سربراہ محمود اچکزئی, علامہ راجہ ناصر عباس, صاحبزادہ حامد رضا, ساجد ترین ایڈوکیٹ, سید زین شاہ, اسد خیسر, عاطف خان, شاہرام ترقئی, عوام پاکستان پارٹی سے ظفر مرزا, عبدالرحیم زیارت اور دیگر جو ہیں انہوں نے شرکت کی. جبکہ جماعت اسلامی کے مرکزی سیکرٹری جنرل لیاقت بلوچ جو ہیں انہوں نے بھی شرکت کی. افطار میٹنگ میں ملک میں امن و امان کی بگڑتی صورتحال اور اپوزیشن کے ممکنہ اتحاد پر تفصیلی گفتگو ہوئی, اپوزیشن کے ممکنہ اتحاد پر. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ دیگر چیزیں بھی ہوئی ہیں, جس میں بتایا گیا ہے کہ شرکاء کا خیال تھا کہ حکومت امن و امان اور شہریوں کے جان و مال کا تحفظ کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے, اور خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے حالات خصوصی طور پر دگرگوں ہیں. شرکاء اس بات پر مکمل اتفاق کرتے ہیں کہ ملک کو آئین کے مطابق چلایا جائے, اور حالات کا تقاضا ہے کہ مسائل کے دیر پا حل کے لیے ہمیں دائروں کے سفر کو ختم کرنا ہوگا. شرکاء نے اس بات پر بھی اتفاق کیا کہ عید کے بعد ممکنہ اپوزیشن اتحاد کو حتمی شکل دے دی جائے گی. ناؤ دس از اے ویری بگ ڈیولپمنٹ کہ عید کے بعد جو ایک پاسبل چانسز ہیں کہ جی پاسبلٹی ہے کہ اپوزیشن اتحاد, اب تحریک تحفظ آئین پاکستان تو ہے لیکن مولانا فضل الرحمان اس میں شامل ہو جائیں, جماعت اسلامی اس میں شامل ہو جائے, عوام پاکستان پارٹی جو شاید خاقان عباسی والی جماعت ہے, مفتاح اسماعیل بھی اس میں ہے, وہ بھی شامل ہو جائیں, اور اپنی پاورز جو ہیں وہ پاکستان کے لیے یونائٹ کریں. ڈیموکریسی کی اس وقت جو معطل ہو چکی ہے پاکستان میں جمہوریت, اس کی بحالی کے لیے اپنا کام کریں. آئین جو ہے اس کی بحالی کے لیے, کیونکہ آئین بھی معطل ہے, جمہوریت بھی معطل ہے جو اس وقت ہمیں نظر آ رہا ہے, اور فاشزم ہے, فسطائیت ہے, یہ ساری کی ساری چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں اور ان پر بات کرنا ضروری بھی ہے. لیکن عید کے بعد ایک بڑا سرپرائز جو ہے وہ آ سکتا ہے. اب آتے ہیں محسن نقوی صاحب کے اوپر. محسن نقوی صاحب جب سے یہ دہشت گردی کے واقعات شروع ہوئے ہیں, محسن نقوی صاحب اس کے بعد سے غائب ہیں, آلدو ان کی کچھ سٹیٹمنٹس منظر عام پر آتی رہیں. ماضی کی جو لوگ نکال کے دکھا رہے تھے کہ بلوچستان میں ایک ایس ایچ او کی مار ہے, دہشت گرد آپریشن کی ضرورت نہیں ہے, اس طرح کی چیزیں بھی. اب قومی سلامتی کا پارلیمانی اجلاس ہو اور اس میں پاکستان کا وزیر داخلہ ہی نہ آئے, تو اس سے آپ سیریسنس کا خود ہی اندازہ لگا لیں. لیکن اب یہ ایک ناظرین کرام صحافی ہیں جی, رضوان رضی, ناقد ہیں عمران خان صاحب کے بڑے شدید قسم کے. اب عمران خان صاحب کے ناقد ہے تو دوسری سائڈ کے کلوز ہوں گے obviously, یہ بالکل ایک ڈائریکٹلی پروپورشنل چیز ہے. اب انہوں نے ایک بہت بڑا کلیم کیا ہے, کہتے ہیں کہ محسن نقوی جو ہیں وہ شدید بیمار ہیں اور وہ بیرون ملک گلف کے ایک ملک میں اسپتال میں داخل ہیں, اور انہوں نے ان کے اجلاس میں شرکت نہ کرنے کی یہ وجہ بتائی ہے کہ محسن نقوی اس وقت شدید ترین بیمار ہیں اور گلف کے ایک ملک میں, یعنی کہ عرب ملکوں میں سے کسی ایک ملک میں وہ ایک اسپتال کے اندر داخل ہیں. اچھا, بیرون ملک کے والے سے بتایا گیا تھا ہمیں بھی کہ محسن نقوی, ہم نے سورسز سے جب پتا کیا تھا اور ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ جس دن اجلاس ہے اس دن رات کو وہ آ جائیں گے. اب کچھ سورسز اس کے اندر یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ محسن نقوی صاحب جو ہیں, آپ کو پتا ہے کہ بیچ میں یہ بات آ رہی تھی کہ وہ استعفیٰ دینے پر غور کر رہے ہیں, بیچ میں یہ بھی بات آئی تھی کہ جی محسن نقوی صاحب جو ہیں ہی وانٹس ٹو ٹیک اے بریک, لیکن وہ ایک بہت طاقت کے ساتھ اس سے بھی طاقتور عہدے پر واپس آ سکتے ہیں, جیسے رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہوتے تھے کہ محسن نقوی کی مہربانی کہ وہ وزیر اعظم نہیں بنا, وہ وزیر اعظم بننا چاہتا تو وہ بھی بن جاتا. محسن نقوی صاحب جو ہیں اب ان کے والے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جی وہ شدید بیمار ہیں, علیل ہیں اور گلف کے ایک اسپتال کے اندر ہے. ایون کچھ سورسز یہ بھی بتا رہے ہیں کہ ہی ہیز شفٹڈ ہز فیملی دیئر ایز ویل, شاید وہاں پہ علاج چل رہا ہے تو اس لیے شاید فیملی کو شفٹ کیا ہوگا یا ان دا لانگر رن, یہ ابھی تک کنفرم نہیں ہو رہا, بٹ یہ انکنفرمڈ ہے. لیکن اب یہ جو صاحب ہیں جن کا میں نے آپ کو حوالہ دیا, انہوں نے یہ کنفرم کر دیا کہ محسن نقوی اس وقت شدید ترین بیمار ہیں اور اسپتال کے اندر محسن نقوی جو ہیں وہ داخل ہیں, اور ان کی صحت کے حوالے سے ان کی جو ہیلتھ کنڈیشن ہے وہ اس وقت تشویشناک ہے. تو یہ ڈیٹیلز آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھی. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.